बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप हैरान होंगे इस बात को जानकर कि 27 फरवरी के बाद पाकिस्तान की फोर्स शायद ही किसी दिन इतनी ज़्यादा हाई अलर्ट हो जितनी आज। चाहे वो हमारी ग्राउंड फोर्स हो, हमारी पाक आर्मी हो, हमारी एयर फोर्स हो, इंटेलिजेंस इदारे हो, या हमारे हर तरह के इदारे, जितने हाई अलर्ट आज हैं ये पहले कभी भी नहीं थे। कि किस तरह जब पाकिस्तान के ऊपर इंडिया ने मिसाइल दागा था हालिया चंद दिनों पहले, तो उस वक्त आप देख सकते हैं कि एयर ट्रैफिक का निज़ाम क्या था। आप इमेजिन कर लें कि इस वक्त पाकिस्तान की फोर्स क्यों अलर्ट है। देखिए, इस्लामाबाद के अंदर पाकिस्तान की क्रिकेट टीम का जो मैच है वो कन्वर्ट कर दिया गया है और उसकी लोकेशन चेंज करके वो पिंडी से इस्लामाबाद के जो मामला ख़राब हो रहे हैं उनकी वजह से पिंडी स्टेडियम से इस वक्त लाहौर में मुंतकिल कर दिया गया। यानी इस वक्त जो सूरत हाल पैदा हो रही है, भारत उसमें किसी भी वक्त पाकिस्तान पर मिसाइल दाग सकता है, ये समझने वाली चीज़ है। देखिए, इस वक्त जो इतलात हैं, भारत आप पर किसी भी वक्त मिसाइल से हमला कर सकता है, किसी भी वक्त वो आप पर अटैक कर सकता है। और सबसे बढ़कर बात यह है कि इस दफ़ा जो उन्होंने प्लान बनाया है, हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। उन्होंने प्लान ये बनाया है कि दो तरह से हमने करना इंगेज। देखिए, जो सिचुएशन इस वक्त बन रही है ये दुश्मनों के लिए सबसे आइडियल सिचुएशन है। यानी एक तरफ आप देख लें कि बिलावल ने कहा है कि ओआईसी का हमने इजलास नहीं होने देना, और दूसरी जानिब फजल रहमान ने कहा कि लाखों लोग लेकर आ रहे हैं, इमरान खान ने कहा वो लाखों लोग लेकर आ रहे हैं, पावरफुल जलसा होगा, चीज़ें होगी। यानी आप इमेजिन कर सकते हैं कि किस लेवल पर तसादुम होने का खतरा है कि आपने अपने मैचेस लाहौर मुंतकिल करवा दिए। लेकिन सबसे बढ़कर बात यह है कि भारत के मिसाइल मुकम्मल तौर पर इस दफ़ा मेंटेनेंस का उन्होंने बहाना नहीं लगाना। आप ये देखिए कि उन्होंने पूरा माहौल चेक किया। दुनिया में शायद ही कोई एक मुल्क हो, शायद ही चाइना के अलावा, जिसने भारत को कंडेम किया हो। इवन के रशिया के अभी मामला था, वो बिजी हैं उधर, लेकिन उन्होंने किसी मुल्क ने इनको कंडेम नहीं किया। और उनको अंदाजा हो चला है कि पाकिस्तान के खिलाफ कोई इकदाम होता है तो दुनिया की ताकतें किस तरह हमें सपोर्ट करती हैं। इसी चीज को पेश नजर रखते हुए इस वक्त पाकिस्तान की एयरफोर्स, हमारे तमाम इदारे मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट है। देखिए, अफगानिस्तान के अंदर अमेरिका ने जो शिकस्त खाई है उसका बदला अमेरिका ने लेना है और ये आइडियल सिचुएशन बन रही है। इसीलिए इस वक्त इदारे मुकम्मल तौर पर हुकूमत को, अपोजिशन को काम डाउन करें। चौधरी शुजात ने जो बयान दिया है कि ये ना हो कि कोई मर जाए, कोई मरवा दिया जाए, ये असल में इदारों की जानिब से एक पैगाम था जो चौधरी शुजात के थ्रू दिया गया। देखिए, एक तो आप पैगाम दे देते हैं हर किसी को, पार्टीज को, सबको, अलर्ट, थ्रेड, तमाम चीजें जो जारी होती हैं वो आप दे देते हैं। लेकिन जो ये सूरत हाल पैदा होती है, इसमें आपको कौम को भी पैगाम देना होता है और किसी लीडर के थ्रू कि देखिए, अगर ऐसी सूरत हाल होती है, ये ना हो कि कोई मर जाए, कोई मरवा दिया जाए और सारे फिर हाथ मलते रह जाए, पछतावा हो जाए। इस सूरत हाल में भारत की जानिब से मिसाइल का खतरा जितना पहले था उससे कई गुना ज्यादा इस वक्त है। देखिए, इन्होंने प्लान क्या किया हुआ है, इसको आप समझ लें। चाहते हैं कि पाकिस्तान की फौज इंगेज रहे इन मामलात के अंदर। एक तो आप देख लें कि बहुत ज्यादा सिक्योरिटी आपके ऑस्ट्रेलिया के मैचेस की वजह से पूरी तरह हाई अलर्ट होती है। दूसरी जानिब आप ये देखें कि मार्च हो रहा है, तीसरी जानिब ओआईसी हो रहा है और फिर हुकूमत भी अपना मार्च करने को तैयार है। यानी मार्च के महीने में आपने कभी ऐसी तलखियां, इतना गर्म, हॉट और ये तमाम चीजें कभी नहीं देखी थी। अब भारत असल में कर क्या सकता है, इसको आपने समझना है। देखिए, रशिया ने इस वक्त हाइपरसोनिक मिसाइल मारा है और उन्होंने ओपनली बताया है कि हमने यूक्रेन में हाइपरसोनिक मिसाइल मारा है। अब इस सूरत हाल में भारत को अंदाजा इस बात का हो चला है कि हमें यूक्रेन की जंग से सीखना है। देखिए, यूक्रेन की जंग का मॉडल उन्होंने अपने ज़हन में रखा हुआ और वो ये समझते हैं, उन्होंने अपने मीडिया पर कैंपेन भी ये चला कर दी है कि हमें हर सूरत पाकिस्तान पर मिसाइल दागने। उनके तमाम, देखिए, पॉलिटिकली एडवांटेज आप देख लें उनका कितना ज्यादा था कि योगी ने 1 महीना पहले सारी दुनिया के सामने कहा कि हमने ब्राह्मोस मिसाइल पाकिस्तान पर मारना है और उन्होंने मारा। वो अलग बात है कि हमने उनका तबाह किया, लेकिन इस पूरे खेल के अंदर अब यहाँ पर जो मामला सामने आ रहा है कि उन्होंने दोबारा ये हमला करना है। उन्होंने देखा है कि रशिया ये काम कर रहा है तो हमें हाइपरसोनिक मिसाइल तो इस वक्त वो नहीं काम करे या उनके पास वो टेक्नोलॉजी है, लेकिन सुपरसोनिक मिसाइल है और उन्होंने देखा है कि हमें पाकिस्तान को हिट करना है। तब जब पाकिस्तान की फौज इंगेज होगी, इनकी एयरफोर्स हम इंगेज करेंगे। देखिए, एकदम आप जब इतने महाजों पर लड़े हैं, आप ये देखिए कि दुश्मन आपसे हर तरह का बदला लेने को तैयार है। इसराइल आपसे बदला लेना चाहता है।
امریکہ بھی بھولا نہیں ہے 20 سال کی شکست. وہ کہتے ہیں کہ پاکستان ذمہ دار ہے, ظاہر سی بات ہے انہوں نے کسی طرف تو ملبہ ڈالنا ہے. اس صورتحال میں انہوں نے بھی کودنا ہے اس جنگ کے اندر, ٹی ٹی پی, بی ایل اے اور یہ تمام چیزیں آپ جانتے ہیں. لہٰذا یہ جو پاکستان کی اس وقت ٹرموائل ہے, سچویشن ہے, ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا, جو پاکستان کے اندر سلیپر سیلز ہے, خدا نہ خاصہ چودھری شجاعت کی بات کو نگلیکٹ مت کریں کہ دیکھیں جب جنگ ہوتی ہے تو آپ دو لشکر آمنے سامنے ہوتے ہیں تو آپ یہ نہیں دیکھتے کہ پہلے کس نے مارا, کوئی بھی مار سکتے, ایون کہ تھرڈ فورس مار سکتی ہے اور نام آپ کسی پر بھی لگا سکتے ہیں. اس لیے اندرونی سطح پر بھی آپ ہائی الرٹ ہیں, آپ کی ایئر فورس مکمل طور پر الرٹ ہے. یعنی آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ جس لیول پر الرٹ ہونا چاہیے اس سے بھی زیادہ لیول پر الرٹ ہے, اور ہر وقت ایئر ٹریفک کو مانیٹر کیا جا رہا ہے, دیکھا جا رہا ہے کہ کیا صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. بھارت کے خطرات اور سب سے بڑھ کر چائنا سے مدد طلب کی جا رہی ہے, رشیا سے مدد طلب کی جا رہی ہے, انٹیلیجنس معلومات کا تبادلہ ہو رہا ہے. یہ چیزیں دیکھی جا رہی ہیں کہ اگلے کچھ عرصے کے اندر صورتحال کس جانب جا سکتی ہے. لہٰذا ہمارے تمام کے تمام جتنے معاملات ہیں اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ ہیں. وہ دور گئے کہ آپ کے اوپر جب بھارت نے حملہ کرنا ہے تو اس نے آپ کو بتانا ہے, کوئی ٹیسٹ کرنا ہے. اس نے اس دفعہ حملہ کرنا ہے تو وہ جنگ کا ماحول نہیں ہوگا, اس نے مار کر آپ کو جنگ کی طرف لے کر جانا ہے. ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی صورتحال ٹینس ہوگی اس کے بعد بھارت کوئی حملہ کرے گا. یہ آپ اپنے دل اور دماغ سے بٹھا دیں, جب صورتحال مکمل طور پر امن کی جانب جا رہی ہوتی یا حالات ایسے پیدا ہوتے ہیں تب بھارت کودے گا. حالیہ آپ دیکھ لیں انہوں نے کیا بات کی, دنیا کا ایک ملک بھی یورپ سمیت, ایون کہ پاکستان اس وقت انٹرنیشنل سطح کے اوپر یہ کام کر رہا ہے, ہم گیدر کر رہے ہیں, لیکن بھارت کے خلاف کسی نے بھی نہیں جانا. یہ چیز آپ اچھی طرح جانتے ہیں. دیکھیں اروند کیجریوال نے اس وقت پنجاب پورا سویپ کیا ہے. اب اروند کیجریوال آہستہ آہستہ مودی کے علاقوں کی طرف آ رہا ہے. ابھی تو اس نے کانگریس کا صفایا کیا, اب آہستہ آہستہ وہ آ رہا ہے مودی کے علاقوں کی طرف, اور اس کا پلان یہ ہے کہ پنجاب کے اندر میں اتنا ڈیلیور کروں, اتنا زیادہ ڈیلیور کر دوں کہ اگلے 2 سال کے اندر, 1.5 سال میں جب الیکشن کا پورا ماحول پیک پر ہو, الیکشن ہونا ہے, تو اس کے بعد میں مودی کے خلاف بطور پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ ہوں. اور اروند کیجریوال یاد رکھیے گا, اگر یہ شخص آتا ہے تو اصل میں یاد رکھیں بھارت کی بھی ترقی ہوگی, لیکن اس سے زیادہ پاکستان کی بھی ترقی ہو جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ انتہا پسندی ختم کریں گے تو معاملہ کیا ہوگا. لیکن اس صورتحال میں اب وہ دیکھ رہے ہیں کہ مودی کے پاس پرفارمنس نہیں ہے, اس شخص نے پرفارمنس دینی ہے. لہٰذا مودی کو پتا ہے کہ اگر مجھے الیکشن جیتنا ہے یا کچھ بھی کرنا ہے تو میرے پاس پرفارمنس نہیں ہے, میرے پاس ہے مندر ہے, مسجد ہے, انتہا پسندی ہے, ہندوتوا کی آئیڈیالوجی ہے, اور اس کو آگے لے کر چلنا ہے. تو اس کے لیے اب چیلنجز بہت زیادہ ہیں, کیونکہ راہل گاندھی ایک طرف تو ہے, لیکن اگر ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو کئی سٹیٹس کے اندر اروند کیجریوال جیت سکتا ہے. اور اگر وہ جیت جاتا ہے تو پھر یاد رکھیے گا اس کے پاس اتنی طاقت آ جائے گی کہ وہ مودی کو چیلنج کرے گا. لہٰذا اس پورے ماحول سے پہلے اس نے کوئی نہ کوئی پاکستان پر حملہ کرنا ہے, اٹیک کرنا ہے. پاکستان کی ایئر فورس پہلے سے زیادہ الرٹ ہے. ہمیں جتنے طیارے J-10 اور دیگر چیزیں ملی ہیں, ہم نے اس وقت اپنے آپ کو بالکل مکمل طور پر ہائی الرٹ کر کے رکھا ہے. اگلے کچھ عرصے کے اندر پاکستان کے حوالے سے دنیا کی تمام ایجنسیاں صرف موقع دیکھیں گی, اور جب ان کو لگے گا کہ رائٹ ٹائم ہے تو وہ پلٹ کر وار کریں گی, چاہے وہ اپنی پراکسی کے ذریعے یا میزائلوں کے ذریعے. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے, اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں, اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.